अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड जीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। मामला नैब न्याजी गठजोड़ से होता हुआ अब फैज न्याजी गठजोड़ तक आन पहुंचा है और हुकूमत ने फैज न्याजी गठजोड़ का बयानिया आज बाकायदा तौर पर लॉन्च कर दिया है। हुकूमत के तर्जुमान बराए कानूनी उमूर बैरिस्टर अकील अहमद ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जेल में कैद बानी चेयरमैन PTI इमरान खान और गुज़िश्ता हफ्ते गिरफ्तार किए जाने वाले साबिक DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के मुबैना गठजोड़ के हवाले से कुछ इनके किए हैं, जिनके मुताबिक इन दोनों शख्सियात ने एक 10 साला प्लान बना रखा था। हुकूमती तर्जुमान के मुताबिक इस 10 साला प्लान के तहत मुल्क में सदारती निजाम नाफिज किया जाना था और सहाफियों समेत मुख्तलिफ शख्सियात को कैद किया जाना था। हुकूमती तर्जुमान ने 9 मई वाकयात के हवाले से इस मुबैना फैज न्याजी गठजोड़ का जिक्र किया और अब एक नए हुकूमती बयानिए की शक्ल इख्तियार कर चुका है। ये सारा मामला, ये नया हुकूमती बयानिया एक ऐसे वक्त में सामने आया है नाजरीन कि जब हुकूमत ये साबित करने की कोशिश कर रही है कि इन दो शख्सियात के बाहमी ताल्लुक के हवाले से बहुत से अहम शवाहिद सामने आ गए हैं और PTI बार बार इस तनाजुर में साबिक आर्मी चीफ जनरल बाजवा के एहतसाब की भी बात कर रही है। दूसरी जानिब इमरान खान ने आज इस खदशे का इजहार कर दिया है कि फैज हमीद को उनके खिलाफ वादा माफ गवाह बनाया जाएगा। अडियाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने यह इल्जाम लगाया है कि फैज हमीद की गिरफ्तारी का ड्रामा मेरा मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में ले जाने के लिए किया जा रहा है। इमरान खान के बकौल फैज हमीद के हवाले से कहा जा रहा है कि वो 9 मई का मास्टरमाइंड है और अगर तो 9 मई को फैज ने मेरे अगवा का ऑर्डर दिया तो उसे पकड़ें। इस सारे शोर शराबे में साबिक सदर आरिफ अलवी की भी एंट्री हो गई है कि जिनसे जब एक सहाफी ने यह सवाल किया कि हुकूमत उनके खिलाफ असेंबली तहलील करने के इकदाम पर आर्टिकल 6 की कार्रवाई करने जा रही है तो उन्होंने आगे से यह जवाब दिया कि हुकूमत ये कोशिश भी करके देख ले और अपनी खुशी ये भी पूरी करके देख ले। आरिफ अलवी के बकौल हुकूमत PTI की क़यादत के खिलाफ 1500 केसेस चला चुकी है और अब संगीन गद्दारी के केस का शौक भी पूरा करके देख ले। नई हुकूमती बयानिए में कितना दम है? वाकई नवाज शरीफ अब सिर्फ पंजाब के लीडर ही रह गए हैं? इस पर हुकूमती मौक़िफ़ देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी वजीर और नून लीग के सीनियर रहनुमा मियां जावेद लतीफ़ साहब। अस्सलाम वालेकुम जावेद लतीफ़ साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो हुकूमत की जानिब से आज ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि इमरान खान और जनरल फैज हमीद ने गठजोड़ के जरिए एक 10 साला प्लान तैयार किया हुआ था जिसके तहत मुल्क में सदारती निज़ाम लाना चाह रहे थे। वो दोनों इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स के जरिए धांधली की जानी थी और मुख्तलिफ सहाफ़ियों को जेलों में डाला जाना था। मगर मियाँ साहब ये बताइए कि हुकूमत को इस प्लान का फैज हमीद की गिरफ्तारी के बाद ही क्यों पता चला? इतने अरसे से हुकूमत ये तासुर मतलब समझ नहीं पाई, क्यों हुकूमत तक ये इंफॉर्मेशन पहले नहीं पहुंची? अब क्यों हुकूमत कह रही है कि फैज हमीद ही असल विलन है? नहीं, बात इतनी सादा नहीं है जिस तरह आप कह रहे हैं या सुन रहे हैं। बहुत सी चीज़ों का पहले से इल्म अदारों को, और कोई भी हुकूमत वक्त हो अगर वो एक्शन लेती है अदारों की मर्ज़ी के बगैर तो यकीनन उस पर उंगलियां उठती हैं। मैं आपको याद होगा 18 माह की जो हुकूमत थी कैबिनेट में होते हुए मैं ये कहता था कि सहूलतकारी मौजूद है तो हमारे अपने लोग भी खड़े हो जाते थे कि नहीं कहाँ है सहूलतकारी, हमें तो नज़र नहीं आ रही। इसी तरह एंकर पर्सन, इसी तरह बाकी लोग ये बात किया करते थे कि आप हुकूमत में भी हैं और आप कह रहे हैं सहूलतकारी है, फिर बताएं कहाँ से हो रही है। फिर 9-10 मई को सहूलतकारी नज़र आई ना, और आज आप देखें कि एक अदारा खुद एहतसाबी कर रहा है तो दूसरे अदारे के अंदर भी मौजूद है ना सहूलतकारी। वो अगर एक्शन, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है तो खुद एहतसाबी दूसरे अदारे ने भी शुरू की, मगर खुदा जाने क्यों रुक गई। मगर सबके इल्म में है कि सहूलतकारी अदारों के अंदर बैठे लोग उसको फ्राहम कर रहे थे। अब आ जाए जो सवाल आप कर रहे हैं कि फैज़ हमीद साहब के गिरफ्तार होने के बाद ही ये सब कुछ क्यों? भाई बात यह है कि पाकिस्तान की तारीख देखें, 77 सालों में अदारों में बैठे लोग जो हैं वो मुख्तलिफ औकात में सहूलतकारी करते रहे। जब रिटायरमेंट हो जाती है तो वो छोड़ जाते हैं अपना वो रोल जो है। मगर इस दफ़ा ना सिर्फ रिटायरमेंट के बाद वो रोल और जो है ताकतवर तरीके से जारी रखा गया, बल्कि अदारों पर हमलावर होने की जो तरबियत दी जाती रही ज़मान पार्क में या उस मास्टरमाइंड बंदे के साथ,
یہ کوئی ایک دو بندوں کا کام نہیں تھا، یہ ایک پورا ٹیم ورک تھا اور ہر ادارے سے مختلف لوگ یہ کام سنبھالے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے 9-10 مئی ہوا، اور آگے جو کرنے جا رہے تھے وہ اور بڑا خوفناک تھا۔ یا 4 سالوں کے اندر جو کچھ انہوں نے کیا وہ چیزیں پبلک کر دی جائیں تو یقین کریں کہ ان کا نام لینا پاکستان کے اندر جرم بن جائے عوام کے اندر۔ مگر بدقسمتی یہ ہے کہ مختلف اوقات میں یا مختلف وقتوں میں ریاست کے مفاد میں چیزیں نہیں تھیں کہ ان کو پبلک کیا جائے، اس سازش کو ساری کو A to Z بے نقاب کیا جائے، موٹی موٹی چیزیں بتائی جاتی تھی۔ مگر آج وقت آ گیا ہے کہ موٹی موٹی چیزیں بتانے سے کام نہیں چلے گا، بلکہ 0 سے Z تک آپ کو A to Z چیزیں بتانی پڑیں گی تاکہ لوگوں کا ذہن کلیئر ہو سکے جو انہوں نے ذہن سازی قوم کی ہے۔ اس لیے آپ کو اور بہت سے لوگ نظر آئیں گے اگلے دنوں میں اگر صاف شفاف انویسٹیگیشن ہوئی تو۔ ٹھیک ہے، وہ تو آپ کی بات ہے، لیکن آپ جب یہ کہتے ہیں کہ 0 سے Z کی بات آپ کر رہے ہیں تو یہ کیسے ممکن ہے کہ سب کچھ فیض حمید جو ہے وہ جنرل باجوہ کی مرضی اور منشا کے بغیر کر رہے تھے؟ کیا آپ جنرل باجوہ کو بھی برابر کا قصوروار نہیں ٹھہراتے؟ دیکھیں میں تو بڑا کلیئر ہوں کہ جنرل فیض حمید ہوں، جنرل ظہیر الاسلام ہوں، جنرل رحیل شریف ہوں، جنرل پاشا ہوں، جنرل باجوہ ہوں، یا جسٹس ثاقب نثار ہوں، یا جسٹس اعجاز الاحسن ہوں، کھوسا صاحب ہوں، یا جسٹس بندیال صاحب ہوں، یا ان کے ٹیم جو ہے، اسی طرح میڈیا کا بہت سا حصہ جو اس وقت ایک پیج پہ سب لوگ تھے، سب کا کیا دھرا ہے تو پاکستان اس گرداب میں پھنسا ہے۔ سب کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے اور سب کو میں تو یہ کہوں گا کہ اس وقت ہمارے اگر کوئی لوگ بھی شامل تھے ان رابطوں میں یا ان کے علم میں چیزیں تھیں، کسی ضرورت کے پیش نظر یا کسی مسلط کے تحت اگر کوئی بیان نہیں کرتا تھا تو وہ بھی قصوروار ہے۔ مگر جعفر صاحب، کیا یہ وہی فیض حمید صاحب نہیں ہے کہ جو خواجہ آصف کے ساتھ ملاقاتیں کر کے ان کو مل کے پنجاب اور وفاق کی حکومتیں دینے کی آفریں ان کو کیا کرتے تھے، اور اس وقت جنرل فیض حمید نون لیگ کو مطلب قابل قبول تھے؟ کیا نہ اس وقت قابل قبول تھا ایسا رول، نہ آج قابل قبول ہے، نہ آئندہ کبھی قابل قبول ہونا چاہیے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جو خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں جنرل فیض صاحب کس حیثیت میں غیر آئینی آفر ان کو کر رہے تھے اور کیوں کر رہے تھے، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ کیا ثبوت کافی نہیں ہے کہ فیض حمید صاحب کب سے یہ اس کھلواڑ میں پڑے ہوئے ہیں اور کب سے پاکستان کے اداروں سے وہ کھیل رہے ہیں؟ وہ گواہی اگر انویسٹیگیٹ ادارے مانگیں گے یعنی اب آپ مطالبہ کر رہے ہیں میاں جاوید لطیف صاحب کہ خواجہ صاحب کسی فورم پر پیش ہو کر یہ ثبوت دیں کہ جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ نے ان کو حکومت دینے کی آفر کی تھی؟ میں کہتا ہوں کہ جو فورم بنے، جو کمیٹی بنے، جو انویسٹیگیٹ ادارہ ہو، جسٹس شوکت صدیقی صاحب ہوں، خواجہ آصف صاحب ہوں، یا کوئی بندہ جس نے کبھی یہ بات کیا اور جس سے کبھی فیض حمید صاحب نے بات کی ہے، جو انویسٹیگیٹ اداروں کے پاس معلومات ہوں وہ بلائیں اور ان کو دینی چاہیے گواہی۔ صحیح ہے، صحیح ہے۔ تھوڑا سا اگر آگے بڑھیں، عمران خان صاحب کی طرف آ جائیں ہم۔ عمران خان نے آج اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ جنرل فیض حمید ان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے جا رہے ہیں۔ کیا واقعی ایسا ہوگا؟ اور اگر ہوا تو اس ساری صورتحال میں، اس ساری ایک کیفیت میں اس وعدہ معاف گواہ کے بیان کی کیا حیثیت ہوگی؟ یہ بتائیں کہ اس سے پہلے وعدہ معاف گواہ جو بنے ہیں ان کا کیا بنا ہے؟ کیا آپ کو 9-10 مئی جو کیا گیا ہے اس کے گواہی کی کوئی ضرورت رہ جاتی ہے عمران خان کے خلاف؟ کیا اس کے بعد وہ جو خود اعتراف کرتے ہیں کہ GHQ کے سامنے مظاہرہ کرنے کا میں نے کہا تھا، کوئی گواہی کی ضرورت رہ جاتی ہے؟ جو اس نے عمران خان نے خود کہا کہ زمان پارک سے ہم پیٹرول بم کا استعمال کرتے رہے، کیا اس کے بعد کوئی گواہی کی ضرورت رہ جاتی ہے؟ بے شمار شواہد ہیں، اگر کوئی اس کے باوجود گواہیوں کو تلاش کر رہا ہے
تو یہ اس ادارے کی مرضی ہے، مگر گواہیاں تو اچھا وہ خود لیکن دے رہا جاوید ہے۔ لطیف صاحب ایک چیز جو سمجھ میں نہیں آ رہی، سارے لوگوں کو وہ یہ سوال اٹھا رہے ہیں اور میں بھی آپ سے یہ سوال اٹھاؤں گی آپ کے سامنے کہ ایک طرف تو فیض حمید صاحب ایک طرف آپ کے بقول عمران خان کی سہولت کاری کر رہے تھے، تو دوسری طرف وہ خواجہ آصف صاحب کے ذریعے نون لیگ کو جو ہے وہ حکومتیں آفر کر رہے تھے، تو یہ موقف میں دونوں موقف میں تضاد نہیں ہے آپ کو نظر آ رہا؟ پھر آپ کو یاد ہوگا نا کہ میں نے بہت پہلے یہ کہا تھا کہ بائی ڈیزائن جو ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک کا ماحول بنایا گیا۔ تو جب میں یہ بات کرتا تھا تو اس وقت لوگ کہتے تھے کہ لو جناب آپ ٹریپ میں آ گئے، آپ ان کی جو ہے بچھائی ہوئی بساط جو ہے اس کا حصہ بن گئے۔ بات یہ ہے کہ جب آپ کے پاس وسائل ہوں، جب آپ کے پاس اختیار ہو، تو آپ آئین قانون کو نہ مانتے ہوں تو پھر جس طرح کا مرضی کھیل کھیلتے رہیں۔ میں بالکل یہ کہوں گا کہ فیض حمید صاحب نے جو کچھ پاکستان کے ساتھ کیا ہے، اداروں کے ساتھ کیا ہے، آئین قانون کے ساتھ بطور سروس مین کے کیا ہے یا آفٹر سروس کیا ہے، یہ پاکستان کی ہسٹری میں ایسا کہ بھئی کسی نے نہیں کیا جو کچھ اس شخص نے کر دیا۔ بے شمار ثبوت ہیں اور اس کے تانے بانے جنرل باجوہ سے بھی ملتے ہیں، اس کے تانے بانے جسٹس ثاقب نثار سے ملتے ہیں، عدلیہ کے سسٹم سے ملتے ہیں، دفاعی ادارے سے ملتے ہیں، سیاستدانوں سے ملتے ہیں، میڈیا کے لوگوں سے ملتے ہیں۔ کیوں نہیں قوم کے سامنے ساری چیزیں رکھ دی جاتی کہ فیض حمید صاحب ہوں یا ثاقب نثار صاحب ہوں یا باجوہ صاحب ہوں، انہوں نے پاکستان کے ساتھ یہ کیا ہے جس کی وجہ سے آج بجلی کے بل نہیں دے پا رہے ہم، کی وجہ سے آج 2 وقت کی روٹی مشکل ہوگی، جس کی وجہ سے IMF کے ساتھ آپ معاہدے سخت شرائط پہ آپ کرنے پہ مجبور ہو گئے، جس کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ فیض آباد دھرنے ہوتے ہیں۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے ضمنی انتخاب ایک ہوا تھا جب نواز شریف کو ڈی سیٹ کیا گیا NA 120 کا، تو راتوں رات 2 جماعتیں سیاسی کھڑی کر دی گئی تھی جن کو صبح الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دے دی گئی تھی۔ یہ کوئی پاکستان کے ساتھ کوئی ایک چیز ہوئی ہے؟ برباد کر دیا اس سسٹم کو، اس نظام پہ اعتماد لوگوں کا جو وہ ہے وہ کمزور کر دیا۔ آپ نے سب کچھ دیکھا ہے، اس کے باوجود اگر کوئی ایکشن نہیں لینا چاہتا تو پھر اچھا جاوید لطیف صاحب یہ بتائیں نواز شریف صاحب کو یہ بتایا گیا کہ فیض حمید اور جنرل باجوہ کی طرف سے حکومت کی آفر کی جا رہی ہے نون لیگ کو، بڑے میاں صاحب کا کیا رد عمل تھا اس پہ؟ آپ مجھے یہ بتا دیں سوال کرنے سے پہلے کہ گجرانوالہ جلسے میں جو نواز شریف نے نام لیے تھے، اس کے بعد یہ سوال کرنے کی شاید ضرورت آپ کو پیش نہ آئے، اگر اس کو آپ دوبارہ سے غور کر لیں کہ نواز شریف نے کون کون سے نام لیے تھے۔ اگر ان کو کوئی بتایا ہوتا یا ان کو کوئی چیز پسند ہوتی غیر آئینی تو کبھی وہ گجرانوالہ جلسے میں ان لوگوں کے نام نہ لیتے۔ ٹھیک ہے، گجرانوالہ جلسے کا حوالہ آپ نے دیا ہے۔ اچھا، سابق صدر عارف علوی صاحب جو ہیں وہ بھی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب صحافیوں کے سامنے وہ آئے تو صحافیوں نے ان سے یہ سوال کیا کہ حکومت آپ کے خلاف اسمبلی تحلیل کرنے کے معاملے پر آرٹیکل 6 کی کارروائی کرنے کا ارادہ رکھتی ہے، تو اس پر انہوں نے کہا کہ یہ لوگ مجھ پر آرٹیکل 6 لگانا چاہتے ہیں تو ضرور لگا لیں، اپنی یہ خواہش بھی پوری کر لیں۔ عارف علوی صاحب کو یہ یقین نہیں آ رہا ویسے کہ حکومت ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کرنے جا سکتی ہے، وہ یہی کہتے ہیں اس سے بھی کچھ نہیں ہوگا، یہ بھی کام کر لیں، یہ بھی شوق پورا کر لیں۔ اسی طرح یقین ہے جس طرح 9-10 مئی کرنے والوں کو یقین ہے کہ ہمیں کٹہرے میں کھڑا نہیں کیا جا سکتا، ہمیں سزا نہیں ہو سکتی، 1 سال 1.25 سال گزرنے کے باوجود بھی، تو جب ان کا کچھ نہیں بگڑ سکا جنہوں نے پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، تو عارف علوی صاحب کو بھی پھر یقین آ جاتا ہے کہ بچانے والے جو ہیں، جو غیر ملکی قوتوں کا ایجنڈا یہ موصوف لے کے آئے تھے جو پورا کر رہے ہیں، تو شاید وہ آقا ان کو بچا لیں، وہ طاقتور زیادہ ہوں۔ فائنلی میاں جاوید لطیف صاحب، میں نواز شریف صاحب کے حوالے سے ایک اور سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ
नवाज शरीफ साहब ने मरीम नवाज साहिबा को अपने साथ बिठाया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन जिस तरह उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पंजाब के अंदर उन्होंने बिजली की फी यूनिट कीमत जो है उसमें 14 रुपए की कमी का ऐलान कर दिया। क्या इससे ये तासुर नहीं मजीद गहरा हो गया कि अब मियां साहब सिर्फ पंजाब के ही लीडर रह गए हैं और उन्हें एक मुल्कगीर लीडर होने का जो वो एक स्टैचर था वो सुकड़ गया उनका? नहीं, इस तरह नहीं है। अगर कोई पॉजिटिव काम होता है तो उसको पॉजिटिव ही लेना चाहिए। मुझे ये बताएं कि क्या गैस बिजली के बिल जो हैं पाकिस्तानी कौम की पहुंच से दूर नहीं है? क्या इस पे रोज़ शोर नहीं उठ रहा? और क्या नवाज शरीफ इससे पहले नहीं ये 14 रुपये पर यूनिट बिजली सस्ता करने के ऐलान से पहले भी नवाज शरीफ ये नहीं कहते रहे कि कौम की पहुंच से दूर हो गए गैस बिजली के बिल, कौम को कोई रिलीफ दें? रिलीफ देने के लिए अगर वो आते हैं तो पंजाब में उनकी हुकूमत है और 18वीं तरमीम के बाद सूबों के पास जो इख्तियार है या वसाइल हैं उसमें रहते हुए मुस्लिम लीग की हुकूमत होने की वजह से वो सूबे में ये ऐलान करवाते हैं। अब आ जाए वो डेवलपमेंट, या तो अगर मरकज़ से पैसे ले रहे हों तो बाकी 3 सूबों को भी मरकज़ को पैसे देने चाहिए, और अगर सूबा अपने वसाइल से अपना डेवलपमेंट का फंड जो है उसका कट लगा के इस मद में पैसे दे रहा है रिलीफ देने के लिए, जो कि अगर डेवलपमेंट करते हैं तो उससे भी लोगों को, कौम को रिलीफ मिलेगा सूबे की, और अगर इस मद में दे देते हैं तो उससे भी जाहिर है लोगों की कुछ ना कुछ दादरसी होगी। तो बाकी सूबे भी भाई इख्तियार रखते हैं, किसी ने उनको मना तो नहीं किया कि बाकी 3 सूबे जो हैं वो इस बात में लोगों को रिलीफ देने के लिए पैसा नहीं रख सकते, वो भी दे, नवाज शरीफ को ज्यादा खुशी होगी। ठीक है जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया करेंगे। मियां जावेद लतीफ़ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा नाजरीन हमारे साथ मौजूद थे, और बड़े मियां नवाज शरीफ साहब ने जो बिजली की कीमतें कम की पंजाब में, उसके हवाले से उनका कहना ये था कि तमाम सूबों के पास ये इख्तियार है कि वो अपने अपने आवाम के लिए बिजली की कीमतों में कमी कर सकते हैं। बहरहाल मेरी दरख्वास्त आखिर में वज़ीर आज़म पाकिस्तान से होगी कि शायद हम तो सूबों की बात करते रह जाएंगे, वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ये सोचना है कि मुल्क के लिए, आवाम के लिए किस तरह से बिजली की कीमतों में कमी लानी है, और जाहिर है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है तो पूरे सूबे, सारे के सारे सूबे, सारी इकाइयाँ पाकिस्तान की जो हैं वो उनके अंडर आकर सिमट जाती हैं। तो पूरे पाकिस्तान के लिए मैं अपील करूँगी वज़ीर आज़म पाकिस्तान से कि वो हमारे लिए भी कुछ सोच लें। उनके बड़े भाई ने तो जाहिर है पंजाब के लिए कुछ सोच लिया, लेकिन बाकी जो सूबे रह गए हैं उनके लिए हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब कुछ सोच लें। तो ये मेरी अपील है। एक वक्फा लेते हैं नाज़रीन, वक्फे के बाद वापस आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 22 अगस्त को जलसा करने का प्लान है इस्लामाबाद में। वो जलसा किस हद तक हो सकेगा, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही के रुकन से जानेंगे कि इमरान खान ने जो ये बयान दिया है कि फैज़ हमीद साहब उनके खिलाफ वादा माफ गवाह बनने जा सकते हैं या बनने जा रहे हैं, इस हवाले से कितनी कंसर्न है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। अब बात होगी प्रोग्राम में उस बयान की जो आज इमरान खान साहब ने अडियाला जेल से दिया। इमरान खान साहब ने जब सहाफ़ियों से आज गुफ्तगू की वहां पर, तो उन्होंने ये फरमाया कि मुझे ये खदशा है कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब मेरे खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाएंगे। अब इस बात में कितनी हकीकत है, इस बात में कितनी पॉसिबिलिटी या प्रोबेबिलिटी इस चीज़ की है कि वाकई फैज़ हमीद साहब उनके खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाएंगे। दीगर ऐसे केसेस में भी इमरान खान साहब के खिलाफ बहुत से ऐसे खदशात का इजहार किया गया, कुछ उनकी अपनी जानिब से, कुछ उनकी पार्टी के मेंबरान की जानिब से। लेकिन उन लोगों की अगर मैं आपको नाम बताऊं, आजम खान साहब वाज वन ऑफ देम, फिर असद मजीद साहब जो पाकिस्तान के सफीर थे अमेरिका में, जिनके खिलाफ वो साइफर की सारी बात हुई, उनके हवाले से भी ये बात कही गई थी कि शायद ये दोनों वादा माफ गवाह बन जाएंगे, लेकिन इस किस्म की चीज़ कोई सामने आई नहीं। तो ये फैज़ हमीद साहब के हवाले से इमरान खान साहब के जो खदशात हैं वो किस हद तक दुरुस्त साबित होंगे, इस हवाले से हम बात करेंगे। दूसरी चीज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहुत बुनियादी एक चैलेंज बन गया है, एक एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस बन गया है, वो ये है कि क्या पीटीआई के लीडरान, अवाम, वर्कर
کیا 22 اگست کو اسلام آباد کے ایک مقام پر جمع ہو کر جلسہ دکھا سکیں گے, جلسہ کر سکیں گے, پاور دکھا سکیں گے, اسٹریٹ پاور؟ کیا پاکستان تحریک انصاف, ان کے وہ رہنما جو کہ روپوش ہیں یا جو چھپ رہے ہیں یا جو باہر بھی ہیں, کیا وہ لوگوں کو موبلائز کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے ایسے موقع پر کہ جب ان کی گرفتاریاں اب بھی جاری ہیں اور ایک خوف کی فضا بہرحال ان کی جماعت میں قائم ہے؟ اور پھر ساتھ ہی ساتھ یہ بھی آپ ناظرین ذہن میں رکھیے کہ پاکستان تحریک انصاف کے درمیان ابھی بھی ایسے لیڈران کے درمیان اختلافات, ان فائٹنگ, یہ خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں. پشاور میں خیبر پختونخوا کا معاملہ چل رہا ہے, پنجاب کی لیڈرشپ کا مسئلہ چل رہا ہے. وہ ساری چیزیں مد نظر رکھتے ہوئے کیا پاکستان تحریک انصاف 22 اگست کو جلسہ کر پائے گی اسلام آباد میں؟ یہ ہمارا سوال ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر ہمایوں مومن صاحب, جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ہے. السلام علیکم سر, بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ساتھ عامر الیاس رانا صاحب بھی موجود ہیں جو کہ سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں. عامر صاحب السلام علیکم, آپ کا بھی بہت شکریہ. سینیٹر صاحب اگر آپ اجازت دیں تو میں عامر صاحب سے اگر پروگرام کا آغاز کر لوں, وہ دور بیٹھے ہوئے ہم سے. عامر صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ آج عمران خان صاحب نے خدشہ ظاہر کیا کہ فیض حمید صاحب جو ہیں ان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن سکتے ہیں, یہ امکان ہے, یہ خدشہ ہے ان کا. آپ کی کیا اطلاعات ہیں؟ دیکھیں, عمران خان صاحب کے نا ٹھیک ٹھاک چل رہے ہیں. انہوں نے جس دن کہا تھا کہ آپ ہماری سب پہ سلا رہے ہیں, آپ دیکھیں, ساتھ ہی انہوں نے کہا تھا کہ مجھے خدشہ ہے کہ میرا کیس ملٹری کورٹ میں چلا جائے گا. اور آج بھی انہوں نے بس صرف چونکہ نئی ڈیولپمنٹ جنرل فیض حمید کی ہوئی تھی تو انہوں نے اس کے ساتھ نام لے کے پھر کہا کہ میرا کیس ملٹری کورٹ میں جائے گا. اور ظاہر ہے کہ یہ باتیں خان صاحب کو کچھ دل سے پتہ ہوں گی, اگر ان کے رابطے تھے نہیں تھے, لیکن جو بظاہر کنیکشنز نظر آ رہے ہیں, جو اطلاعات آ رہی ہیں, وہ تو یہی ہیں کہ رابطے موجود تھے. اب آپ دیکھیں, اگر اس معاملے پہ ہم دیکھیں کہ برطانیہ میں ٹویٹس کے اوپر 10-10 سال سزائیں ہوئی ہیں, یہاں ویڈیو بیانات موجود ہیں اور سب ضمانت پہ ہیں, تو پھر اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, وہ تو صحیح ہے سوال, وہ تو آپ کی بات صحیح ہے, سب کی جہاں ثبوت ہوں گے وہاں پر تو پھر کوئی نہ کوئی کارروائی ہو جائے گی. لیکن کیا وہ واقعی وعدہ معاف گواہ بننے جا رہے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا کہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہونے کے بعد ان کو وعدہ معاف گواہ بنایا جائے گا. وہ تو اپنی بات کریں گے نا کہ انہوں نے کون سا حکم کس کے کہنے پہ کیا, کیونکہ ان کا مین کیس آرمی چیف کی انسٹرکشنز والا نہیں ہے جو آرمی کے اندر رہتے ہوئے تھا, وہ تھا ٹاپ سٹی کا. آپ کو اور ہمیں پتا ہے, اور اس میں بالکل انہوں نے جنرل باجوہ کو کلین چٹ مل گئی ہے کہ آرمی چیف کے کیس کو نہیں اٹھایا گیا. دوسری طرف آیا ہے ان کی پوسٹ ریٹائرمنٹ کا ایشو, اس کے اندر کنیکشنز 9 مئی سے تانے بانے, پھر جو ان ریٹائرڈ لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے, کوئی کافی سارے لوگ پکڑے جا چکے. ٹھیک ہے, کچھ جو مین ہے ان کی پریس ریلیز جاری ہوئی. مجھے لگتا ہے کہ یہ کوئی لمبا چوڑا کیس نہیں چلے گا. اس کو ہاں ان کے وکیل جب ان کو ملیں گے وہ کوئی نئے سوالات دیں, کیونکہ اچھا, اور میں اگر آپ کو ایک اور سینیریو دے دوں, وہ تھا اگر آرمی چیف کو اگر میں آپ کو سینیریو دے دوں کہ اگر یہ جو کورٹ مارشل کی کاروائی ہے یہ ڈراپ کر دی جائے تو اس کے عوض بھی کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جنرل فیض وعدہ معاف بننے کے لیے تیار ہو جائیں گے, راضی ہو جائیں گے؟ ویسے سینیریو پہ تو ہم بات کر سکتے ہیں, لیکن جب تک نارملی فوج میں جب یہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ ایویڈنس اکٹھا ہونے کے بعد ہوتا ہے, پھر اس کو پبلک بھی کیا گیا ہے, کوئی چھپایا نہیں گیا. تو لگتا نہیں ہے کہ اس طرف سچویشن جا رہی ہے, بلکہ خوفناک چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اور اس میں اب بھی دوبارہ آج یہ مجھے کسی ایک ذمہ دار آدمی سے پتہ چلی ہے, اس میں میڈیا کے جو کنیکشن تھا نا وہ بھی اوپن ہوں گے, وہ چھپائے نہیں جائیں گے. اچھا ٹھیک ہے بھائی, یہ تو خطرناک بات ہے. عامر صاحب کیا کہہ دیا آپ نے. سینیٹر صاحب آپ کی طرف میں آتی ہوں. خطرناک ہے, وہ کہتے ہیں جنہوں نے کھائی گاجریں ان کے پیٹ میں درد ہو, ہمیں کیا ہے اس سے؟ ہمیں تو کچھ نہیں ہے, لیکن بس اس کے عوض خواہ صحافیوں کو تنگ نہ کیا جائے, جس طرح سے ہم کہتے ہیں نا ایف بی آر والے جائیں نا, ٹریڈرز کے پاس جائیں نا ان سے ٹیکس مانگنے کے لیے. ہاں جی نہیں, ٹیکس تو دینا چاہیے نا, میں اور آپ کما رہے ہیں تو عامر صاحب دینا چاہیے, اس میں کیا مسئلہ ہے؟ لیکن اس میں ہوتا یہ ہے کہ ٹیکس والے اتنا تنگ کرتے ہیں کہ جو دے رہا ہوتا ہے اس کو بھی ہراسمنٹ کی یہاں پر بات آ جاتی ہے نا. میں اس عمرے میں کہہ رہی ہوں, لیکن ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ میں سمجھ گئی. میں تو ذرائع تفنن یہ بات کری تھی. سینیٹر صاحب ابھی ظاہر ہے جو ریلیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہ جنرل فیض کے کیس کی ساری, اور جس طرح سے اس کی کڑیاں جوڑی جا رہی ہیں 9 مئی سے, اور جو ثبوتوں کی بات ہو رہی ہے, عمران خان صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی کہ جنرل فیض ہمارا اثاثہ تھے. وہ اثاثے کے بعد اتنی جلدی کیسے, کیا ہوا ان 3-4 دنوں میں کہ خان صاحب نے آج یہ بات کی کہ یہ وعدہ معاف گواہ بننے جا سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں اس طرح ہے کہ اثاثہ کا انہوں نے کہا تھا, اور اس کا جو کانسیپٹ تھا وہ یہ تھا کہ ڈیورنگ جنرل فیض حمید کا جو ٹینیور تھا ایز اے ڈی جی آئی ایس آئی, کیونکہ ڈی جی آئی ایس آئی ڈائریکٹلی پرائم منسٹر کے ساتھ لنکڈ ہوتا ہے, اور اس بیسس میں اگر ہم اس ٹینیور میں دیکھیں تو اس ٹینیور میں سب سے کم پاکستان میں دہشت گردی ہوئی ہے, اور اس کے بعد پھر ان کی انوالومنٹ ان
افغانستان اور وہاں سے جو امریکہ کے اخلاق کے لحاظ سے جو تھا کہ ان کو نکالا جائے گا وہ ایکسپوز ہے، وہ ساری چیزیں تھی. اور اگر ان کا خیال یہ تھا کہ اگر جنرل فیض حمید اس دوران میں اور ڈی جی آئی ایس آئی کچھ عرصہ رہتے تو یہ جو پوسٹ امریکہ وڈرال فرام افغانستان اور جو ویکیوم ہے اس کو شاید وہ کنٹرول کر پاتے کیونکہ ان کی تسلسل رہی ہوتی. تو دیٹ واز دا کانسیپٹ بیہائنڈ اٹ. اور انہوں نے کہا ہم نے ان کو ضائع کیا. اب اس میں دیکھیں جیسے آپ نے کہا ہے کہ میں اگر آپ مجھ سے پرسنلی پوچھیں میں نہیں سمجھتا کہ جنرل فیض حمید would budge under there. اس کی دو وجوہات ہے. جب میں دیکھتا ہوں انڈر پریشر کیونکہ جب آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ان کے اوپر کورٹ مارشل کی بات ہے دیکھیں نا میں خان صاحب کی اپنی جگہ ہے وہ ایک خدشہ ضرور ہے کہ وہ ہو سکتا ہے لیکن اگر میں دیکھتا ہوں تو جنرل درانی صاحب کے اوپر جب کورٹ مارشل کی بات آئی تھی تو انہوں نے یہ پلی لی تھی کہ جو ریٹائرڈ آفیسرز ہوتے ہیں ان کے اوپر کورٹ مارشل نہیں ہوتا پھر ان کا نہیں ہوا تھا. ٹھیک ہے. اچھا دوسرا یہ تھا کہ اس بیسس پہ شاید نہ ہو لیکن having said that thing there is always a danger. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے جھوٹے کیسز عمران خان کے اوپر کیے گئے جس طریقے سے ساری چیزوں کے جب ان کو پتہ چل گیا کہ ایک نارمل کورٹ میں جہاں پہ جرا اور یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں اور کوسچنز اینڈ کراس کوسچننگ ہوتی ہے تو وہاں پہ چونکہ سارے کیسز 2 نمبر ہیں ان کے اوپر آپ یو کانٹ اسٹینڈ. سو اب ان کو ایک ایسی جگہ پہ آئسولیٹ کرنے کی شاید کوشش ہو جائے کہ جہاں پہ ویزیبلٹی آف دا کیس کم ہو یا نہ ہو اور جہاں پہ کراس کوسچننگ کی امید کم ہو اور وہاں پہ ایک سول سرونٹ جو کہ ان ٹرمز آف وہ ہے. اور یہ یاد رکھیں ملٹری کورٹ سویلین کے اس لیے نہیں سن سکتے کہ آپ جو ادارے کا جو ماتحت ہے اس ادارے کا ماتحت ہے وہی اس ادارے کے لیے ایز اے جج کر رہے ہیں. یہاں کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے. فار ایگزامپل آپ ہی کا جو چینل ہے آپ ہی کے چینل کا ایک بندہ مجھے جج کرے اگینسٹ یور چینل دیٹ کین ناٹ ہیپن. ٹھیک ہے. ہاں ملٹری کورٹس ان ملٹری پرسنل کے لیے ضروری ہے کہ جو انوالومنٹ ہو اینڈ دے آر ان سروس. میں مثال دیتا ہوں میرے خیال میں یہ 22 نومبر تھا 2022 یا سم تھنگ نومبر 2022 تھا جس میں جنرل باجوہ صاحب نے اوپنلی ایڈمٹ کیا تھا کہ ہی واز انوالوڈ ان دا پالیٹکس. انہوں نے یہ ایکسپٹ کیا ہے. اب تو ڈیفنس منسٹر کی سٹیٹمنٹس ہیں آن ریکارڈ. ایگزیکٹلی نا نہیں انہوں نے بھی ایکسپٹ کیا تھا یہ تھا. تو میرا سوال اٹھتا ہے کہ وہ شخص جو ایڈمٹ کر رہا ہے اور ڈیفنس منسٹر صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ ان کو میاں نواز شریف کی سفارش پہ یا ان کے سسر کی سفارش پہ ان کو اور جنرل فیض حمید دونوں کو اور پھر انہوں نے بھی احسن اقبال نے بھی اور مولانا فضل الرحمان نے بھی یہ بھی بتایا کہ یہ دونوں جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ صاحب دونوں نے مل کے 2019 میں پی ایم ایل این کے ساتھ بات چیت کرتے آفر کہا کہ ہم آپ کو یہ کر لیں گے اور پھر وہ سب کچھ ہوا بھی. مطلب یہ آپ بڑے انٹرسٹنگ پوائنٹ پہ آئے ہیں. میں عامر الیاس رانا صاحب کی طرف یہ ڈسکشن لے کے جانا چاہوں گی. عامر صاحب یہی مسئلہ مجھے بھی ہے اور بہت سارے اور سننے والے لوگوں کو بھی ہوگا کہ ایک طرف پاکستان کا آج کا جو ڈیفنس منسٹر ہے خواجہ آصف صاحب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اور متعدد مرتبہ ایک کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے بارہا انہوں نے یہ کہا ہے کہ 2019 میں فیض حمید ہمیں گورنمنٹ آفر کرتے رہے اور ہمیں یہ کہتے رہے کہ بھئی آپ مجھ پہ میرے سر پہ ہاتھ رکھ لیں میں آپ لوگوں کی حکومت بنانے میں مددگار ثابت ہوں گا. دوسری طرف آج اسی حکومت کے جو ترجمان ہیں لیگل میٹرز پہ بیرسٹر عقیل وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فیض حمید جو ہے وہ بات کر رہے ہیں 9 مئی کی سہولت کاری کی اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فیض حمید عمران خان کو سہولت کاری دے رہے تھے اور وہ تو عمران اور فیض نیازی گٹھ جوڑ کی بات کر رہے ہیں. تو یہ دونوں میں سے کون سا وزیر صحیح کہہ رہا ہے اور فیض صاحب آخر کرنا کیا چاہتے تھے اور کس کی حکومت بنانا چاہتے تھے؟ یہ مخمصہ تو عامر صاحب ذرا سالو کریں. کس کے وہ ہیرو تھے اور کس کے وہ ولن تھے؟ خیال ہے کہ وہ سارے سچے نہیں ہیں اور ہم سارے ادھر ادھر کی مار رہے ہیں. دیکھیں جب خواجہ آصف کہتے ہیں نا کہ وہ میرے پاس اپریل 2019 میں آئے تھے تو وہ ڈی جی آئی نہیں تھے آئے صحیح تھے باہر تھے ذہن میں رکھیے گا. تو یا تو وہ آئے تھے اس وقت بھی باجوہ صاحب کے کہنے پہ کیونکہ ڈی جی آئی تو کوئی اور تھے نا آپ کو پتا ہونا چاہیے عاصم منیر تھے تو وہ تو سیاست میں نہیں آئے. پھر جو باہر بیٹھے ہوئے صاحب تھے یعنی آئے صحیح سے بات تھے وہی آئے نا میسج لے کے. تو پھر جنرل باجوہ عمران خان یہ مل کے ظاہر ہے پرائم منسٹر ہی اپوائنٹ کرتا ہے. بالکل صحیح ہے. اور یہ ملاقات جنرل باجوہ کے سسر کے گھر پہ ہوئی تھی جس کا وہ حوالہ دیتے ہیں. میں بھی یہی کہہ رہا ہوں نا کہ اس وقت ڈی جی آئی نہیں تھے جب یہ جو خواجہ آصف نے ڈیٹس دی ہیں. بالکل. تو اور اس کے بعد نواز شریف سے اڈیالہ جیل میں آپ کو یاد ہونا چاہیے فخر امام نے ایک بل پیش کیا تھا ججوں کی عمر بڑھانے کے لیے. وہاں کوئی صاحب جا کے ملے تھے انہوں نے کہا تھا ہم نہیں بڑھائیں گے. اس کے بعد عمران خان نے 19 یا 20 اگست کو
जनरल बाजवा को 3 साल की एक्सटेंशन दे दी थी और ये बिल्कुल खैर सल्ला थी, कोई मसला नहीं था। ना नवाज शरीफ के बाहर जाने का था ना कुछ था। नवाज शरीफ जाते हैं 20 नवंबर को या 19 नवंबर को बाहर, ठीक है, उस वक्त तक एक्सटेंशन इशू नहीं थी, नवाज शरीफ बाहर चले गए। 22 नवंबर को ये केस लग जाता है सुप्रीम कोर्ट में, जो आपने अभी डेट दी थी 22 नवंबर की, जहां आप कह रही हैं कि जनरल बाजवा ने कन्फेस किया, मुझे नहीं पता वो कहां किया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में ये केस लगता है। 3 दिन में फिर वो फैजियाब होते हैं एक जज, और केस चला जाता है पार्लियामेंट में जी, कि वो मार्शल लॉ का भूचाल आया हुआ था ना उन दिनों में कि पता नहीं क्या हो जाएगा, कि चीफ की छेड़ दी गई है। वहां पे जो आसिफ सईद खोसा साहब का बाइस आया, उनसे जर्नलिस्ट जब मिले तो उन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड में कहा था, और बाद में गिले किए उन्होंने कि मैंने ये नहीं कहा था कि पब्लिक कर दो, तो उन्होंने ऐवान सदर का इशारा किया था कि मुझे तो ये लालच दिया गया था। यानी हमारी जुडिशरी भी फुल टाइम कंप्रोमाइज काम कर रही थी। मैं सेनेटर साहब की तरफ चाहती हूँ। सेनेटर साहब, अब जो आमिर साहब ने बात की है, इफ यू वांट टू रिस्पॉन्ड यू कैन, और फिर उसके बाद मैं आगे बढ़ना चाहूंगी कि अब 22 अगस्त के जलसे की बात हो रही है, पीटीआई ने डेट दी हुई है, मरवत साहब बड़ा उसके बारे में बहुत एक जोशीला अंदाज अपनाए हुए हैं, तो ये जलसा हो जाएगा या ये जलसा भी वैसा ही होगा कि हुआ ना हुआ और फिर लोग कुछ पहुंचे और आप लोगों ने कह दिया कि भाई ये नहीं हो सकेगा क्योंकि इजाजत नहीं थी? देखिए, मेरे ख्याल में इस दफ़ा ये जलसा इंशाअल्लाह ताला ज़रूर होगा, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ कि वहाँ पे इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती है। Why? ये बस इस दफ़ा What changed? इस दफ़ा करना है। अच्छा। मतलब देखिए, हर चीज़ की एक हद होती है, ठीक है ना, और सारी दुनिया ने देख लिया है कि हमने 2 दफ़ा इनके साथ इजाज़त लेके, और अभी भी इजाज़त दे दी इन्होंने, अब अगर ये आखिरी वक्त में बदलते हैं तो फिर मतलब ये हमारा भी राइट होता है एज सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान के, अगर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, अगर JUI, अगर जमात इस्लामी, अगर वो लोग बगैर इजाज़त के आके बैठ सकते हैं तो हम क्यों नहीं जलसा कर सकते हैं? आमिर साहब, वेरी क्विकली, 22 अगस्त को पीटीआई जलसा करते हुए आपको नजर आ रही है? ये पीटीआई का राइट है, वो विल दिखाएं, ठीक जलसा है, करें, ये भड़के ना मारे। अच्छा ठीक है, जलसा करें ना, अगर कहते हैं तो फिर करके दिखाएं, हमने तो उसको कवर करना है ना, आप बंदे लाएं हम दिखा देंगे, ठीक कवर है, करें ना। पता नहीं दिखा करके सकेंगे, नहीं दिखा सकेंगे आमिर साहब, आप नहीं दिखा सकेंगे, मान लें। सर जी, मैं नहीं दिखा सकूंगा, मैं और यहाँ बैठ के इसी तरह ही बात कर रहे होंगे। मैंने तो जलसे पे गुफ्तगू होगी, सेनेटर साहब, जलसे पे गुफ्तगू होगी, आप होगी। जलसा कहते थे। दिखाएं, मानो तब आप जलसा दिखाएं। बिल्कुल आप सही, सहाफत के जो राइट्स है उसको बिल्कुल सही, इस्तेमाल हमारे कर नहीं सकते तो जो प्लीज मेरा कमेंट right भी है ना करें फिर। मैं उसको एक्सरसाइज कर रहा हूँ और करता रहूंगा। ठीक जो है। मेरा राइट है ना वो मैं करता हूँ और करता रहूंगा, मैं किसी का पाबंद नहीं हूँ। ठीक ना है जी, करें, दोनों हमारे ना पार्टिसिपेंट्स, करें। ऑनरेबल पार्टिसिपेंट्स ने दोनों ने एक दूसरे को चैलेंज किया। एक ने कहा आप जलसा करके दिखाएं, दूसरे ने कहा आप कवर करके दिखाएं। यहाँ पर इस डिबेट को हम रैप अप करेंगे। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे आमिर इलियास राणा साहब, आपका, आपने वक्त निकाला। सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। नाजरीन, जो गुफ्तगू हुई उसमें आमिर इलियास राणा साहब को ये लगता है कि वादा माफ गवाह बनने का चांस फैज हमीद साहब का कम है, और सेनेटर साहब होपफुल हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए चीजें जो हैं वो बेहतर सिमत में चलना शुरू हो जाएंगी। वक्फे के बाद एक बड़ा अहम इशू हम आपसे डिस्कस करेंगे। आपने अक्सर सुना होगा मूनसून ब्राइड्स के हवाले से, ये क्या फिनोमेना है, ये मूनसून ब्राइड्स कौन होती हैं और ये क्या है, इसके हवाले से हम डिस्कशन करेंगे। और पाकिस्तान में क्या मूनसून ब्राइड्स वाकई ही नजर आने लग गई हैं, इस हवाले से हमारे साथ रहिए एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, और अब बात होगी उस इशू पर कि जिसको बज़ाहिर जोड़ा तो सैलाब के साथ जा रहा है, मगर इसके असरात सैलाब की तबाहकारियों से भी ज्यादा संगीन है। फ्रांसीसी खबर रिसां इदारा है AFP, इसकी ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक अंदरून सिंध के जिला दादू में गुज़िश्ता मानसून सीजन से लेकर अब तक 45 ऐसे केसेस की तस्दीक हो चुकी है कि जिनमें सैलाब से तबाह हाल खानदानों ने अपनी इंतहाई कम उम्र बेटियों को कुछ पैसे लेकर ब्याह दिया या फिर यूं कहिए कि बेच दिया। रिपोर्ट के मुताबिक सिंध की ज़रूरी पट्टी जो है उसके बहुत से गांव 2022 के सैलाब की तबाहकारियों से अभी तक नहीं निकल सके हैं, और इसकी वजह से मूनसून दुल्हनों का या मूनसून ब्राइड्स का एक नया रुझान जो है वो पैदा हुआ है। ये क्या टर्म है, ये हम आपको आज के इस सेगमेंट में समझाएंगे। यूनिसेफ ने मई 2023 में अपनी रिपोर्ट में इस बात का इशारा किया था कि बहुत कोशिशों के बाद पाकिस्तान में लड़कियों की कम उम्री में शादियों की बुलंद शरह जो है वो हालिया बरसों में कुछ कम हुई थी, लेकिन 2022 में आने वाले सैलाब के बाद मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से इख्तिसादी अदम तहफ़्फ़ुज़ के बायस अब ऐसी शादियां बढ़ रही हैं। हमारा मुल्क कम उम्री की शादियों के हवाले से दुनिया में 6ठे नंबर पर है। यूनिसेफ के अदादो शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 18.3% लड़कियों की शादी उनकी 18वीं सालगिरह से पहले हो जाती है।
3.5% की शादी 15 साल की उम्र से पहले कर दी जाती है। मार्च 2022 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने 16 साला सवेरा फलक शेर के केस में फैसला सुनाते हुए 18 साल से कम उम्र लड़की की शादी को गैर कानूनी करार दिया था। जहां एक तरफ कम उम्री में शादी आनी ज़हनी और नफ्सियाती असरात इस पर मुरतब होते हैं, वहीं माहिरीन के मुताबिक ये रुझान मईशत पर इस तरह बराह रास्त असरअंदाज होता है कि अक्सर शादी के बाद ऐसे नाबालिग अफराद की तालीम रुक जाती है, उनका करियर बनने से पहले ही खत्म हो जाता है और वो मुआशरे के मुफीद शहरी बनने के बजाय अपनी जिंदगी एक बोझ की सूरत में बसर कर रहे होते हैं। बच्चियों की कम उम्री की शादी का कितना बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है हमारे लिए और इसको रोकने के लिए करना क्या चाहिए, इस हवाले से हम बात करेंगे। जेंडर एंड डेवलपमेंट स्पेशलिस्ट यूनिसेफ से हमारे साथ फहमीदा इकबाल खान साहिबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फहमीदा। अस्सलाम वालेकुम शिफा, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया फहमीदा, बड़ी ही अलार्मिंग रिपोर्ट है और हम तो देख के दिल दहल जाते हैं कि आज के दौर में 21वीं सदी में भी ये सब सिलसिला चल रहा है। इसकी वजूहात क्या हम सैलाब की तबाहकारियों से ही जोड़ें जो AFP की रिपोर्ट आई है, या इसके अलावा भी कोई और रीजंस फैक्टर्स मौजूद हैं कि ये मूनसून ब्राइड्स और कम उम्र की शादियां आज तक चल रही हैं मुल्क में? अच्छा, मैं थोड़ा सा इसमें वाजे करना चाहूँगी शिफा। पहले तो ये जो टाइटल है ना मूनसून ब्राइड का, मुझे इस पे भी बड़ा एक इख्तलाफ था। तो मैंने कहा यार आप ख़वातीन या बच्चियाँ जो भी हैं आप उनको मूनसून के साथ अटैच कर रहे हो, जबकि जो हमारा जो इशू है वो तो बहुत ज़्यादा ग्रेव है, बहुत संगीन मसला है। आपने कहा कि जी पाकिस्तान में 18.3 मिलियन बच्चियाँ ऐसी हैं जिसकी कम उम्र में होता है, ये तकरीबन 19 मिलियन के करीब है। पहली बात ये जो 18 साल से, अच्छा कम उम्री की शादी का मतलब ये होता है कि 18 साल से कम उम्र में आप उस बच्ची की शादी कर दो। दूसरी बात ये है कि जो 15 साल से कम उम्र की बच्ची हैं वो हमारी तकरीबन 4.5 मिलियन बच्ची हैं ऐसी। अगर आप थोड़ा सा स्टैट्स निकालें तो हमारी 241 मिलियन की जो आबादी है उसमें से जो फीमेल पॉपुलेशन है वो 48.7% है, ठीक है। उसका जो 22% है वो आपकी 10 से 19 साल है, जिसको हम सेकंड डेकेड कहते हैं। 54.7% गर्ल्स हमारी एडोलेसेंट गर्ल्स, ये 10 से 19 साल की बच्ची हैं, उनमें खून की कमी है। अब उनमें खून की कमी है, आप उस बच्ची की 14 साल में शादी करवा रहे हो जिसकी अपनी जो जिस्मानी पूरी परवरिश है वो हुई नहीं हुई है, जिस्मानी तौर पे वो पूरी डेवलप ही नहीं हुई। 15वें साल में उसका एक बच्चा भी हो जाता है। यहाँ पे रुकें, आपकी 15 साल में शादी, आपके एक बच्चा भी हो गया। वो बच्ची जब खुद उसकी खून की कमी है, उस बच्ची की क्या नशोनुमा करेगी? वो बच्चा जब बड़ा होगा उसकी कॉग्निटिव एबिलिटी क्या होगी, जब लर्निंग की या एजुकेशन की या ये सारा कुछ। अच्छा, और अब आप इधर ही रुके, उसी पहले बच्चे के बाद दूसरा बच्चा भी अगले साल आ जाता है, ठीक है, दूसरा बच्चा भी आ जाता है। अब यहाँ पे आप अगर डिफरेंट वो ले लें कि जी इसके कॉन्सिक्वेंसेस, आपने बड़े अच्छे तरीके से शिफा कहा कि जी हमारे जो माशरे में या हमारे मुल्क में इस वक्त 26.2 मिलियन बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं, ठीक है। उसमें से आप बच्चियों का तनासब निकालें तो वो कहीं ज्यादा है एज कंपेयर टू बॉयज, ठीक है। इस बच्ची की शादी जो कि सखर में, दादू में, बदीन में, कहीं पे भी 14 साल 15 साल में हो गई है, इसका मतलब है आप उसकी तालीम भी रुकवाएंगे, उसके ऊपर वो जिम्मेदारी भी डालेंगे, ठीक है। अच्छा, पूरा घर वो चलाएगी। कितनों को पता है कि 18 साल से कम उम्र शादी जो है हमारे कराची में ये क्रिमिनल एक्ट है? मुझे बताएं, ये क्राइम है, ये जुर्म है, कितने लोगों को पता है यहाँ पे? मैं आपको बताती हूँ कि मैं अक्सर, इससे पहले भी एक और शो हुआ था तो मैं उसमें भी बता रही थी, मैं क्या कहते हैं मटियारी गई, वहाँ पे एक हमारा यूनिसेफ के ताउन से टेम्प्रेरी लर्निंग सेंटर था, जब फ्लड्स आए थे तो वहाँ पर बनाए थे। तो वहाँ पे बच्चों को तालीम भी मिलती थी और साथ में जो उनकी वालदा थी, जो हमारी वालदैन है, जो उनकी माएँ थी, उनको आप डिफरेंट फनी तरबियतें भी देते हैं, ठीक है। तो हम लोग उसके पास गए तो उस बच्ची से हमने पूछा, उस बच्ची की शादी रुकवाई थी, वो बच्ची 16 साल की थी और उस सिंध की बात कर रही हूँ, 16 साल की थी, वो शादी रुकवाई। तो हमने उनसे पूछा, हमने उस बच्ची से पहले पूछा, हमने कहा बेटा आपकी शादी रुकी है तो आपको कैसा लग रहा है? कहती बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने कहा क्यों, कैसा लग रहा है? तो आपको क्यों अच्छा लग रहा है? आपको तो कपड़े मिलने थे, ज्वेलरी मिलनी थी, ये सारा कुछ करना था। कहती नहीं, मैं कम उम्र हूँ ना, ठीक है, तो मैं अपने शौहर का ख्याल तो नहीं रख सकती, मैं अपनी सास का ख्याल तो नहीं रख सकती, तो मैंने कहा तो अब शादी कब करो? अभी नहीं करूँगी, जब मैं यूनिवर्सिटी में अपनी तालीम मुकम्मल कर लूँगी तब करूँगी। अच्छा, नाउ दैट वाज अ स्टेटमेंट। उसकी जो वालदा है उससे हमने बात की, हमने कहा जी आप हमें बताएं कि अगर आपने इसकी शादी क्यों रोकी है? कहती असल में सिंध में हमें पता चल गया था कि सिंध में जो है कम उम्री की शादी जुर्म है, ठीक है। मैंने कहा अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, यहाँ पे सबर करिएगा। मैंने कहा अच्छा, तो अगर ये जुर्म ना होता तो? कहते तो हम करते, क्योंकि हमारे ऊपर तो फैमिली का प्रेशर था, हमें तो खानदान वाले कह रहे थे कि इस लड़की को ब्याहो क्योंकि इसका रिश्ता बहुत अच्छा आया हुआ था। तो मैं थोड़ी देर के लिए ये हो गई कि अगर कानून की सही इम्प्लीमेंटेशन हो, जो कि बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान में, तो क्या हम शादियां रुकवा सकते हैं?
अच्छा सजाएं, Question क्योंकि mark. आप लोगों ने इस पे काम किया, क्विकली मैं ये रेज करना चाहूंगी कि कोई सजा आपने सुनी है पाकिस्तान में, किसी को कन्विक्शन हुई हो, किसी को होती है क्वेश्चन यहाँ कम पे है ना ये, सजा, बहुत 50,000 कम तो है। is देखिए, nothing, आप peanuts आप हैं। देखिए ये जो चाइल्ड मैरिज की, ये तो अभी आप रिसेंट ईयर्स में सुनेंगे, जो ओवरऑल कन्विक्शन रेट है वायलेंस अगेंस्ट वुमेन एंड गर्ल्स, वही वो बड़ा भी कम बहुत कम है, 3%। बहुत कम है, ठीक है, और वो भी आपका वेरी करता है प्रोविंस टू प्रोविंस। क्वेश्चन ये है कि क्योंकि औरत ने अपने घर की इज्जत बचानी है, क्योंकि वो बाप की इज्जत होती है, गैरत होती है, तो वो आपकी अदालत में नहीं जाएगी, वो पुलिस स्टेशन में जाके अपना वो सब कुछ नहीं करेगी। इसके कॉन्सिक्वेंसेस आपके इंडिविजुअल लेवल पे, आपके हाउस होल्ड लेवल पे, आपकी कम्युनिटी लेवल पे बहुत संगीन है। मुल्क के लेवल पे फिर आप अंदाजा बहुत लगाएं संगीन। कि आपके मुल्क को किस कदर नुकसान हो रहा है। वो बच्चियां जो कि पढ़ लिख सकती थी, वो अपना घर, अपनी जनरेशन, आगे आने वाली नस्लें बाकायदा तौर पे प्रॉपर तरीके से उनको रेज कर सकती थी, उनकी शादी पहले हो गई, ना उन्होंने खुद ना वो आगे सिखा पाई, और उधर ही हमारा मुल्क आज फंसा हुआ है जहां से कि हमें बहुत पहले निकल जाना चाहिए था। बहुत शुक्रिया अदा करूंगी मैं फहमीदा आपका, आपने वक्त निकाला। यू आर ऑलवेज अवेलेबल टू डिस्कस दीज सब्जेक्ट्स, और वी आर ऑल्सो ऑलवेज अवेलेबल। हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है हमेशा, जब भी आप कहीं सुने, कहीं देखें कि किसी कम उम्र की बच्ची की शादी कहीं हो रही है, 1121 इज द नंबर। आप कॉल करें, उस बच्ची की जान भी बचाएं, उसका मुस्तकबिल भी बचाएं, और अपनी आने वाली नस्लों का भी मुस्तकबिल बचाएं। आज के प्रोग्राम से नाजरीन इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिए, हमें और पाकिस्तान को दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज।